अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्रोग्राम का आगाज़ तिलावत कुरान मजीद से हुआ चाहता है। तिलावत कुरान हकीम के लिए मैं दावत देता हूँ जामिया रोज़तुल ईमान के तालिब इल्म हाफ़िज़ मोहम्मद रियान साहब वो तशरीफ़ लाएँ और अपने प्यारे और मखसूस अंदाज में हमारे दिलों को तिलावत कुरान हकीम से मुनव्वर फरमाएँ। मोहतरम जनाब हाफ़िज़ मोहम्मद रियान साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अफ़हसिबल्लज़ीन कफ़रू अन यत्तखिज़ू इबादी मिन दूनी औलिया। इन्ना अअतदना जहन्नम लिलकाफिरीन नुज़ुला। कुल हल नुनब्बिउकुम बिलअक्सरीन अअमाला الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا صدق الله العظيम। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। ये थे जामिया रोज़तुल ईमान के तालिब इल्म हाफ़िज़ मोहम्मद रियान साहब।